बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर स्टूडेंट्स, आज हम सूरतुल काफ़िरून का मुताला करेंगे। सूरतुल काफ़िरून, इसका तारफ़, इसके अहम मज़ामीन, इसके इल्मी और अमली नुकात और इसका मरकज़ी ख़याल और ख़ुलासा बयान करेंगे। तो आइए आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम सबका वाक़फ़ियत का जायज़ा लेते हैं। क्या आप जानते हैं कुरान में कितनी सूरतें हैं? क्या आपको मालूम है कि कुरान में कितनी सूरतें हैं? जी सोचें। शाबाश। कुरान में कितने सुपारे हैं? क्या आपको मालूम है कुरान में कितने सुपारे हैं? गुड। कुल से शुरू होने वाली कौन कौन सी सूरतें हैं? कुरान पाक के आखिरी पारे में कुछ सूरतें हैं जो कुल से शुरू होती हैं। वो कौन कौन सी हैं? क्या उनके नाम आते हैं आपको? शाबाश। किस सूरत में कुफार को मुखातब किया गया है? बराह रास्त कुफार को मुखातब किया गया है या अय्युल काफिरून कहकर? जी शाबाश, आपने बिल्कुल सही जवाब दिए। पहला सवाल था कि कुरान पाक में कितनी सूरतें हैं, तो कुरान पाक में 114 सूरतें हैं। और पारे कितने हैं? 30 पारे हैं। फिर हमने पूछा था कुल से शुरू होने वाली सूरतें कितनी हैं, तो कुल से शुरू होने वाली सूरतें 4 हैं। सूरतुल काफिरून, सूरतुल इखलास, सूरतुल फलक और सूरतुल नास। सूरतुल काफिरून कुल या अय्युल काफिरून, सूरतुल इखलास कुल हुवल्लाहु अहद, सूरतुल फलक कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक और सूरतुल नास कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास। तो ये 4 सूरतें हैं जिनका आगाज़ कुल से होता है। फिर ये सवाल था कि किस सूरत में कुफार को मुखातब किया गया है, तो जिस सूरत में कुफार को मुखातब किया गया है उस सूरत का नाम सूरतुल काफिरून है या अय्युल काफिरून। तो आज हम सूरतुल काफिरून के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में पढ़ेंगे? सूरतुल काफिरून के बारे में पढ़ेंगे। तो आज का सबक है सूरतुल काफिरून, उसका तारफ़, अहम मज़ामीन, इल्मी और अमली निकात और मरकज़ी ख़याल वगैरह। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम तारफ़ देखते हैं, इंट्रोडक्शन इस सूरत का। काफिरून काफिर की जमा है, काफिरून जमा है और इसका वाहिद किया है काफिर। काफिर के मानी है ना मानने वाला, इनकार करने वाला, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान न लाने वाला। वो शख्स जो अल्लाह को एक नहीं मानता, वो शख्स जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान नहीं लाता, वो है काफिर, इनकार करने वाला। Welcome to my YouTube channel तालीम मंजिल. It is purely an educational channel. इसमें लेसन हैं बायोलॉजी, कंप्यूटर, केमिस्ट्री, इंग्लिश, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, मैथ, फिजिक्स, पाकिस्तान स्टडीज़, साइंस, उर्दू एंड मैनी मोर। इसके अंदर है टीचर ट्रेनिंग, इसके अंदर है करेक्टर बिल्डिंग, इसके अंदर है जनरल नॉलेज और इसके अंदर है साइंस एंड टेक्नोलॉजी। इससे भरपूर फ़ायदा उठाइए और इसे दूसरों तक भी पहुंचाइए। यह सिर्फ एक तालीमी चैनल है जिसका मकसद जहालत के ख़िलाफ़ जहाद करना है, जिसका मकसद तालीम को आम करना है, एक मेयारी और आला तालीम उन लोगों तक भी पहुंचाना है जो मेयारी और क्वालिटी एजुकेशन तक रसाई नहीं रखते। खुश आमदेद, वेलकम, जी आया नु।
वजह तस्मिया यानी इस सूरत के नाम की क्या वजह है। तो स्टूडेंट्स, इस सूरत की पहली आयत में अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान न लाने वालों यानी काफिरों का जिक्र है। काफिरों को या अय्युहल काफिरून कहकर मुखातब किया गया है और इसी वजह से इसका नाम सूरतुल काफिरून है, या अय्युहल काफिरून। तो पहली आयत में ये लफ्ज़ आया है काफिरून, इसलिए इसका नाम सूरतुल काफिरून है। ज़माना नज़ूल यानी ये कब नाज़िल हुई, तो ये सूरत मक्की है, यानी इसका ज़माना नज़ूल हिजरत से पहले का है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना जाने को हिजरत कहते हैं, मक्का छोड़कर। तो हिजरत से पहले जो सूरतें नाज़िल हुई उन्हें मक्की सूरतें कहते हैं। तो ये एक मक्की सूरत है क्योंकि ये मक्का में नाज़िल हुई। आयात और रुकू, ये सूरत कुरान पाक की 109 नंबर सूरत है। कुल कितनी सूरतें हैं? 114। तो ये 109 नंबर सूरत है। इस सूरत में 6 आयात और 1 रुकू है। 6 आयतें हैं इसमें और 1 रुकू है। सूरतुल काफिरून की शान नज़ूल यानी सूरत क्यों नाज़िल हुई, नाज़िल होने की वजह क्या थी। मक्का के कुफार जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके असहाब पर जबर और जुल्म, सख्तियाँ, तकलीफ़ें उनको दे दे कर नाकाम हो गए, यानी जुल्म और जबर के बावजूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके मानने वालों को तौहीद से नहीं रोक सके, तो उन्होंने यानी कफ़ार ने, मक्का के जो कफ़ार हैं, उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लालच देना शुरू कर दिए। कभी उन्हें कहते हम आपको बादशाह बना देते हैं, अपना सरदार बना देते हैं। कभी उन्हें कहते कि सारी दौलत जो है आपके कदमों में ला कर रखेंगे, आपको दौलतमंद बना देंगे। कभी कहते आपको किसी खूबसूरत लड़की से शादी करवा देंगे। इस तरह के लालच दिए गए आपको ताकि वो तौहीद का रास्ता छोड़ दें। लेकिन जब ये लालच भी उनके काम नहीं आई तो उन्होंने एक और दाव खेला और वो सौदेबाजी शुरू कर दी। सौदेबाजी क्या थी कि अच्छा ऐसा है कि हम आपके खुदा को मान लेते हैं, आप ऐसा करें कि 1 साल आप अल्लाह की इबादत करें, हम आपके अल्लाह की इबादत करेंगे, और 1 साल जो है आप हमारे बुतों की इबादत करें। यानी उन्होंने चाल चली कि 1 साल जो है हम आपके अल्लाह की इबादत करेंगे, बुतों की इबादत नहीं करेंगे, और फिर 1 साल आप हमारे बुतों की इबादत करेंगे। अल्लाह ताला ने इस सूरत के ज़रिए कुफ़ार की सौदेबाजी से साफ इनकार कर दिया। अल्लाह ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल की कि ऐसा नहीं किया जा सकता। ये नहीं हो सकता कि 1 साल जो है या कुछ अर्सा जो है आप कुफ़ार के बुतों की पूजा करें, चाहे वो अल्लाह की इबादत करें या न करें, आपने बुतों की इबादत पूजा नहीं करनी। तो इस सूरत में इस सौदेबाजी को बिल्कुल ठुकरा दिया गया, इनकार कर दिया गया कि नहीं, ऐसा मुमकिन नहीं है। सूरतुल काफिरून का मरकज़ी ख़्याल, इस सूरत का मरकज़ी ख़्याल कुफ़र और इस्लाम के दरमियान उस फ़र्क को बयान करना है जो कभी दूर नहीं हो सकता। कुफ़र और इस्लाम कभी एक नहीं हो सकते, उनकी राहें जुदा जुदा हैं, क्योंकि इस्लाम तौहीद पर कायम है जबकि कुफ़र तौहीद से इनकार का नाम है। यानी मरकज़ी ख़्याल इसका इस बात के गिर्द घूमता है कि कुफ़र और इस्लाम जो हैं 2 अलग अलग तरीके हैं, 2 अलग अलग रास्ते हैं, और ये कभी एक नहीं हो सकते। इसीलिए आखिर में फरमाया गया लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारा तरीका, तुम्हारा दीन बिल्कुल अलग है और मेरा तरीका और मेरा दीन बिल्कुल अलग है। तो स्टूडेंट्स, सूरतुल काफिरून की अहमियत क्या है? ये सूरत बहुत अहम है क्योंकि इस सूरत में इस्लाम और कुफर की राय वाज़े कर दी गई है।
واضح طور پہ بتا دیا گیا ہے کہ اسلام اور کفر دو الگ الگ طریقے ہیں، دو الگ الگ راستے ہیں۔ اسلام اور کفر دو الگ الگ نظریے ہیں، دو الگ الگ طریقے ہیں، اور یہ کبھی ایک نہیں ہو سکتے۔ اس صورت میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو ٹوک اعلان کر دیا کہ وہ کسی لالچ، دباؤ اور سودے بازی پر تیار نہیں ہیں۔ نہ تو وہ کسی لالچ میں آئیں گے، نہ کسی دباؤ میں آئیں گے، اور نہ ہی کوئی سودے بازی کریں گے۔ اس صورت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت اہم قرار دیا اور اسے چوتھائی قرآن کے برابر قرار دیا، یعنی یہ چوتھائی قرآن ہے۔ سورۃ اخلاص جو ہے وہ ایک تہائی قرآن ہے، اور سورۃ الکافرون کے بارے میں سنن ترمذی کی حدیث نمبر 2893 ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ سورۃ الکافرون ایک چوتھائی سورت کے برابر ہے۔ یہ سورۃ الکافرون کے اہم مضامین جو امپارٹنٹ ایریاز ہیں جو اس میں ڈسکس کیے گئے ہیں، نمبر 1 توحید ہے، نمبر 2 شرک سے بیزاری کا اعلان ہے، نمبر 3 عبادت صرف اللہ کی جائے، اور نمبر 4 کفار کو واضح پیغام دیا گیا کہ یہ کفر اور اسلام دو الگ الگ راستے ہیں، کفر اور شرک کی الگ راہیں جو ہیں اس کا یہ پیغام دیا گیا۔ توحید کیا ہوتی ہے؟ توحید کا مطلب ہے اللہ کو ایک ماننا، اس کو ذات میں، صفات میں اور عبادت میں ایک ماننا، یعنی وہ ذات بھی ایک ہے، اس کی صفات بھی یکتا ہیں، اس طرح کی صفات کسی اور نہ تو انسان میں ہیں نہ کسی اور ہستی میں ہیں۔ عبادت میں بھی اللہ کو ایک ماننا، یعنی اللہ کو عبادت میں ایک ماننے کا مطلب ہے کہ عبادت صرف اللہ کی جائے۔ اس صورت کا اہم مضمون جو ہے یہ توحید ہے۔ توحید سب سے اہم اس کا موضوع ہے، یعنی اللہ کو ایک ماننا اور اللہ کو صفات میں اور ذات میں اور الوہیت میں یعنی عبادت میں ایک ماننا، یہ اس صورت کا ایک اہم مضمون ہے۔ شرک سے بیزاری، اس صورت کا ایک اہم مضمون شرک سے بیزاری ہے۔ شرک سے مراد اللہ کی ذات، صفات یا عبادت میں کسی کو شریک کرنا، جیسے عیسائی اور یہودی جو ہیں وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت عزیر کو خدا کا بیٹا مانتے ہیں، تو فرمایا کہ نہ تو ذات میں، نہ صفات میں اور نہ ہی عبادت میں اللہ کے ساتھ کوئی شامل ہے، اللہ جیسا ہے، اللہ کا شریک کوئی بھی نہیں ہے، نہ تو ذات میں ہے، نہ صفات میں ہے، نہ عبادت میں ہے۔ شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ کفار اللہ کی ذات، صفات اور عبادت میں شرک کرتے ہیں۔ اس صورت میں انہیں یہ پیغام دیا گیا ہے کہ یہ غلط ہے، اس لیے اسے چھوڑ دو، یعنی شرک جو ہے اس کو چھوڑ دو اور شرک سے اجتناب کرو۔ نمبر 3 عبادت صرف اللہ کی، یعنی پوجنا ہے تو صرف اللہ کو پوجنا ہے، عبادت صرف اللہ کی کرنی ہے۔ اس صورت کا ایک اہم مضمون یہ پیغام دینا ہے کہ عبادت صرف اللہ کی جائے، اور اس کی عبادت میں کسی انسان، فرشتے، جن، بت یا کسی اور چیز کو شامل نہ کیا جائے، یعنی اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شامل نہیں کیا جا سکتا۔ شامل کریں گے تو یہ شرک ہوگا، اور شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ کفار کو واضح پیغام، اس صورت میں کفار کو واضح پیغام دے دیا گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی صورت میں توحید کا راستہ نہیں چھوڑیں گے۔ وہ نہ تو کسی لالچ میں آئیں گے، نہ ہی کسی دباؤ اور دھمکی میں، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، اللہ کی قسم اگر یہ لوگ میرے دائیں ہاتھ میں سورج اور میرے بائیں ہاتھ میں چاند رکھ دیں کہ میں اس کام کو اس حد تک پہنچائے بغیر چھوڑ دوں کہ یا تو اللہ اسے غالب کر دے یا میں اسی راہ میں فنا ہو جاؤں، تو نہیں چھوڑوں گا۔ یعنی یہ لالچ دیتے ہیں، یہ دھمکاتے ہیں، یہ ظلم کرتے ہیں، لیکن اگر یہ میرے دائیں ہاتھ پہ سورج اور بائیں ہاتھ پہ چاند بھی لا کے رکھ دیں تو میں یہ کام نہیں چھوڑوں گا۔ تو کفار کو واضح پیغام دے دیا گیا۔ کفر اور شرک الگ رائے ہیں۔
کفر اور شرک کی الگ رائے ہیں، یہ کبھی ایک نہیں ہو سکتے۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ مسلمان اس لیے بتوں کی عبادت کریں کہ کفار اس کے بدلے میں ان کے اللہ کی عبادت کریں گے، یعنی یہ ہرگز یہ قابل قبول نہیں ہے۔ کسی بھی صورت میں بتوں کی پوجا، بتوں کی عبادت نہیں کی جا سکتی۔ کفار اگر اللہ کی عبادت کرتے ہیں یا نہیں کرتے، مسلمانوں کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی پوجا کریں، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کریں۔ علمی اور عملی نکات۔ اس صورت کے اہم علمی اور عملی نکات یہ ہیں: کفار سے خطاب، لالچ، دھمکی اور مخالفت کی پرواہ کیے بغیر حق کا اعلان، نہ حق کو کبھی حق نہ سمجھنا، اہل کفر اور اہل ایمان کی توحید پر اکائی ناممکن ہے، اعلانیہ کفار کے نظریے کی مخالفت۔ اس صورت میں ہمیں علم و عمل کے کئی سبق ملتے ہیں۔ اہل کفر کتنے ہی مضبوط و طاقتور کیوں نہ ہوں، انہیں صاف صاف بتا دیا جائے کہ ہم ان کے خداؤں کی عبادت نہیں کریں گے اور ان کے طریقوں پر نہیں چلیں گے۔ کفار جس خدا کی عبادت کرتے ہیں اس کی عبادت مسلمان کبھی بھی نہیں کریں گے۔ کفر اور اسلام دو الگ الگ طریقے ہیں۔ ان کے الگ ہونے کا جو سبق اس صورت میں دیا گیا ہے وہ واضح کرتا ہے کہ کفر اور اسلام کبھی اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ یہ دو الگ طریقے ہیں، دو الگ راستے ہیں۔ ایک توحید پر قائم ہے اسلام، اور ایک جو ہے وہ شرک پر قائم ہے یعنی کفر۔ تو یہ الگ رائے ہیں، الگ راستے ہیں، اور کبھی نہیں ہو سکتا کہ مسلمان ان کے اس شرک میں شامل ہو جائیں۔ تو اس لیے چاہے وہ اللہ کو مانے یا نہ مانے، مسلمانوں نے شرک نہیں کرنا۔ شرک کسی بھی صورت میں قابل قبول نہیں ہے اور اسے کبھی بھی جائز قرار نہیں دیا جا سکتا۔ حق پر قائم رہنا ہر مسلمان کا فرض ہے، چاہے اسے ڈرایا جائے، لالچ دیا جائے یا ظلم کیا جائے۔ اس صورت میں دین کا تصور پیش کیا گیا ہے، جو آخری آیت میں کہا گیا ہے لکم دینکم ولی دین۔ دین ایک مکمل ضابطہ حیات اور طریقے زندگی ہے، یعنی دین اس کو کہتے ہیں ایک مکمل ضابطہ حیات ہے۔ پوری زندگی کیسے گزارنی ہے، کھانا کیسے کھانا ہے، سونا کیسے ہے، جاگنا کیسے ہے، روزی کیسے کمانی ہے، معاشرے میں رہنا کیسے ہے۔ اس میں عبادت بھی ہے، معاشرت بھی، یعنی معاشرے میں کیسے رہنا ہے، معیشت بھی یعنی روپیہ کیسے کمانا ہے اور اسے کیسے خرچ کرنا ہے، اور اس میں سیاست بھی ہے کہ حکومت جو ہے کیسے بنے گی اور کس طرح جو ہے حکومت کا نظام چلایا جائے گا۔ اسلام ایک دین ہے، جیسا کہ سورۃ المائدہ میں ارشاد فرمایا تھا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی۔